अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह तबारक व तआला की रहमत और बरकत आप सब पर हो। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। फ़इन्न खैरल हदीस किताबुल्लाह व खैरल हदी हदी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व शर्रल उमूरि मुहदसातुहा व कुल्लु मुहदसतिन बिदअह व कुल्लु बिदअतिन दलाला व कुल्लु दलालतिन फिन्नार। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा सुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत। हर जानदार चीज़ को मौत का जायका चखना है। जिस इंसान के अंदर भी जान है, जिस चीज़ के अंदर भी जान है, जिस जानदार के अंदर भी जान है, उसको एक दिन मौत का मज़ा और मौत का जायका चखना है। इंसान के मरने के बाद कौन कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो उसे नफ़ा पहुंचाती हैं और उसके लिए फ़ायदेमंद हैं और उसके मकाम और मर्तबे को बढ़ा देती हैं और उसके आखिरत में काम आती हैं, यानी ईसाले सवाब। ईसाले सवाब का सुन्नत तरीका क्या है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही मुस्लिम के अंदर हदीस नंबर 1631 के अंदर इरशाद फरमाया। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मरने के बाद इंसान के अमाल के सवाब का सिलसिला ख़त्म हो जाता है, लेकिन 3 चीज़ों का सवाब मैयत को मिलता रहता है। पहली चीज़ सदका जारिया, दूसरी चीज़ लोगों को फ़ायदा देने वाला इल्म, तीसरी चीज़ नेक औलाद जो मैयत के लिए दुआ करे। यानी पहली चीज़ सदका जारिया, जो चीज़ भी उसने अल्लाह तबारक व तआला की राह में सदका की हो, खैरात की हो, उसका सवाब उसे मिलता रहता है। मिसाल के तौर पे कोई मस्जिद बनवाई हो, कोई मदरसा बनाया हो, कोई मुसाफिर खाना बनाया हो, किसी जगह पानी पीने का इंतज़ाम ना हो तो वहाँ पर नल लगवाया हो, कोई भी ऐसी नेकी की हो जो हमेशा जारी रहे, उसका सवाब उसे मिलता रहता है। इसी तरीके से दूसरी चीज़ लोगों को फ़ायदा देने वाला इल्म, यानी अगर किसी को कुरान सिखाया हो या हदीस रसूल सिखाई हो, कोई भी ऐसी नेकी का काम उसे सिखाया हो, तो जब तक वो उस पर अमल करता रहेगा जिसको वो बात सिखाई गई है, तो मरने वाले को भी उतना ही सवाब मिलेगा और जिसको बताया है उसके सवाब में भी कोई कमी ना होगी। इसी तरीके से तीसरी चीज़, अपने मरने के बाद वो अपनी नेक औलाद छोड़ कर जाए जो मैयत के लिए दुआ करे। कोई भी नेकी अगर औलाद करेगी तो वो उसके वालिद और वालिदा को पहुँचेगा। इंसान के मरने के बाद सबसे बेहतरीन सदका जारिया उसकी नेक औलाद, यानी हमें अपने पीछे ऐसी औलाद को छोड़ना चाहिए जो हमारे लिए सदका जारिया बने, जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत करे और उसकी इबादत के साथ साथ वो हमारे लिए भी अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करे। वो जो भी इबादत करेगा उसका सवाब अल्हम्दुलिल्लाह उसके वालिदैन को मिलता रहेगा। इसी तरीके से सुनन इब्न माजा के अंदर हदीस है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मोमिन को मरने के बाद जिन आमाल और नेकियों का सवाब मिलता रहता है, उसमें वो इल्म है जो उसने लोगों को सिखाया और फैलाया, नेक औलाद है जो उसने अपने पीछे छोड़ी, कुरान की तालीम जो लोगों को सिखाई, मस्जिद जो तामीर कराई, मुसाफिर खाना जो उसने बनवाया, वो सदका जो सेहत की हालत में उसने निकाला, उन सब का सवाब मरने के बाद मिलता रहता है। यानी ये सारी चीज़ें जो हैं ये सुन्नत से साबित हैं, इनका सवाब अल्हम्दुलिल्लाह मरने के बाद इंसान को मिलता रहता है। इसी तरीके से एक और हदीस सही बुखारी के
اندر اور صحیح مسلم کے اندر، صحیح مسلم حدیث نمبر 1638، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی ماں کی نظر کے بارے میں سوال کیا، جسے پورا کرنے سے پہلے وہ فوت ہو گئی تھیں۔ آپ نے فرمایا اپنی ماں کی طرف سے تم نظر پوری کرو۔ اسی طریقے سے صحیح بخاری کی ایک حدیث نمبر 1852، حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ قبیلہ جہینہ کی ایک عورت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور عرض کیا کہ میری ماں نے حج کی نظر مانی تھی، لیکن حج کرنے سے پہلے ہی وہ فوت ہو گئیں، کیا میں ان کی طرف سے حج کروں؟ آپ نے فرمایا ہاں، اس کی طرف سے حج کرو۔ اگر تمہاری والدہ پر قرض ہوتا تو کیا تم ادا کرتی؟ اس نے عرض کی ہاں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ کا قرض یعنی نظر ادا کرو، اللہ تعالیٰ زیادہ حقدار ہے کہ اس کا قرض ادا کیا جائے۔ اسی طریقے سے صحیح بخاری کے اندر ایک اور حدیث ہے، حدیث نمبر 1952، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص فوت ہو جائے اور اس کے ذمے روزے باقی ہوں تو اس کا وارث روزے رکھے۔ ایک اور حدیث صحیح مسلم کے اندر 1630، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ میرے باپ فوت ہو گئے ہیں اور اس نے کچھ مال چھوڑا ہے لیکن کوئی وصیت نہیں کی، اگر میں اس کی طرف سے خیرات کروں تو کیا یہ اس کے گناہوں کا کفارہ بنے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہاں۔ اسی طریقے سے صحیح بخاری کی ایک اور حدیث نمبر 1388، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص سعد بن ابی عبادہ رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ میری ماں اچانک مر گئی اور میرا گمان ہے کہ اگر وہ بات کرتی تو کچھ صدقہ اور خیرات کرتی، اب اگر میں ان کی طرف سے صدقہ اور خیرات کروں تو کیا اس کو کچھ ثواب ملے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہاں۔ اسی طریقے سے ایک حدیث سنن ترمذی کے اندر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مومن کی روح قرض کے ساتھ معلق رہتی ہے جب تک وہ ادا نہ کر دیا جائے، یعنی کہ اگر کسی کے اوپر قرض ہے تو جب تک اس کا قرض ادا نہ کر دیا جائے تو اس کی روح معلق رہتی ہے۔ یہ ساری چیزیں الحمدللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ بتائے ہوئے طریقے ہیں جن سے انسان کے مرنے کے بعد اس کو ثواب پہنچتا رہتا ہے، اور یہ سارے طریقے سنت طریقے ہیں، ہمیں انہی طریقوں کو اپنانا چاہیے۔ ان کے علاوہ اور بہت سارے طریقے لوگوں نے اپنی طرف سے ایجاد کر دیے ہیں جن کا ثبوت قرآن و سنت سے نہیں، ایسے تمام کاموں سے ہمیں بچنا چاہیے۔ باقی سارے کام جو دین کے نام پر ثواب کے نام پر کیے جاتے ہیں جن کا تعلق قرآن یا صحیح حدیث سے نہ ہو وہ بدعت ہیں اور وہ گمراہیاں ہیں۔ ہمیں صرف اور صرف قرآن و سنت ہی کے مطابق عمل کرنا چاہیے۔ آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔